अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, आज इस वीडियो में नमाज़ पढ़ने का मुकम्मल तरीक़ा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ख़ासकर उन भाइयों के लिए वीडियो होने वाली है जो कहते हैं कि मुझे नमाज़ पढ़ना नहीं आता, कैसे पढ़ूँ। तो घबराए नहीं, सिर्फ 10 मिनट का वक्त मैं आपसे चाहता हूँ। आप अगर अपनी 10 मिनट का वक्त निकाल के इस वीडियो को देख लेंगे, मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह आप नमाज़ पढ़ने का तरीक़ा सीख जाएंगे। देखिए, हम यूँ कह कर के कभी बच नहीं सकते। अगरचे हम यहाँ अपने आप को मस्जिदों से, नमाज़ों से दूर रखते हैं, लेकिन याद रखो, नमाज़ों का हिसाब हर हाल में आपको देना होगा। नमाज जो फ़र्ज़ है हम पर, जो फजर की नमाज, ज़ोहर की नमाज, असर, मगरिब और इशा की नमाज जो हम पर फ़र्ज़ किया अल्लाह तबारक व तआला ने, हर हाल में इसका जवाब हमें देना होगा। आप ये कहते हैं कि मुझे नमाज़ पढ़ना नहीं आता, क्या करूं? मेरे भाइयों, 10 मिनट का वक्त निकालिए, आपसे गुजारिश करता हूं। इस वीडियो को मुकम्मल 2 से 4 मरतबा देख लीजिए, मुझे यकीन है कि आप नमाज़ पढ़ना सीख जाएंगे। कुछ भाई ऐसे हैं जो कहते हैं हज़रत मुझे 2 ही सूरत याद है, नमाज कैसे पढ़ूं। कोई भाई कहते हैं मुझे नमाज पढ़ना ही नहीं आता, नमाज कैसे पढ़ूं। कोई भाई कहते हैं मुझे एक ही सूरत याद है, नमाज कैसे पढ़ूं। तो घबराए नहीं, नमाज आप यकीनन पढ़ लेंगे, नमाज पढ़ पाएंगे। तरीक़ा आप इस वीडियो के अंदर देखिए। जिन भाई को एक सूरत याद है वो नमाज कैसे पढ़ेगा, जिन भाई को 2 सूरत याद है वो नमाज कैसे पढ़ेगा, जिन भाइयों को सूरत याद ही नहीं है वो नमाज कैसे पढ़ेगा। तो देखिए, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। नमाज पढ़ने के लिए पूरा कुरान याद होना ज़रूरी नहीं है। चंद सूरतें अगर आपको याद है तो आप नमाज पढ़ सकते हैं। चाहे 2 ही सूरत आपको याद क्यों ना हो, आप नमाज पढ़ सकते हैं। अब देखिए, नमाज का तरीक़ा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। फजर की नमाज 4 रकत है, सबको मालूम होना चाहिए। ज़ोहर की नमाज 12 रकत है, मालूम होना चाहिए। असर की नमाज 8 रकत है, हमें मालूम है। मगरिब की नमाज 7 रकत है, हर इंसान को मालूम है। ईशा की नमाज 17 रकत है, हर कोई जानते हैं। तो फजर की 2 रकत सुन्नत है, 2 रकत फ़र्ज़ है, यानी 4 रकत है। अब जब आप फजर की नमाज पढ़ने के लिए तैयारी करेंगे और फजर के लिए आप मस्जिद में या घर में जानमाज बिछा करके बैठ जाएंगे, खड़े हो जाएंगे, अब नियत करेंगे। सबसे पहली बात तो नियत दिल के इरादे को कहते हैं। आपने दिल में इरादा किया फजर के वक्त में मुझे नमाज फजर अदा करनी है, यही आपकी नियत हो गई। ज़बान से कहना मुस्तहब है, अगर ज़बान से अदा करना नहीं होता नियत तो कोई हरज नहीं। बहुत सारे भाई इसी टेंशन में रहते हैं कि मुझे नियत याद करना पड़ेगा, नियत आती नहीं है, मैं कैसे नमाज पढ़ूं। घबराने की बात नहीं है, ज़बान से अदा करना कोई ज़रूरी नहीं है। आपने दिल में नियत अदा कर लिया, वही नियत आपके लिए काफ़ी है। जहाँ वज़ू करके जा नमाज बिछाएं या मस्जिद में पहुँचे, जब खड़े होंगे मुसल्ले पे जा नमाज पे, तो आप नियत कर लेंगे। फजर की नमाज है तो फजर की 2 रकत सुन्नत पढ़ना है तो 2 रकत सुन्नत की नियत करेंगे। 2 रकत फ़र्ज़ पढ़ना है तो फ़र्ज़ की नियत करेंगे। अल्लाहु अकबर कहेंगे, हाथ बांध लेंगे। अगर ज़बान से अदा करना नहीं आता है, सिर्फ इतना कीजिए कि फजर की 2 रकत सुन्नत या फजर की 2 रकत फ़र्ज़ की मैंने नियत की है अल्लाह ताला के लिए, अल्लाहु अकबर इतना कह लेंगे, आपकी नियत हो जाएगी। नियत कर लेने के बाद आपको सिर्फ पढ़ना है सना सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। आपको अगर ये याद नहीं है तो 5-7 मिनट के अंदर ये सना आपको याद हो जाएंगी। आपको स्क्रीन पे दे रहा हूं मैं, आप इसे स्क्रीनशॉट लेकर के इसे रख लीजिए, याद कर लीजिए, याद हो जाएंगे। सना पढ़ने के बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ये पढ़ना है। फिर इसके बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ये पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ लेने के बाद आपको पढ़ना है सूरह फातिहा। देखिए, आपको सूरह फातिहा याद होगा, याद नहीं है तो वो भी मैं स्क्रीन पे दे रहा हूँ, स्क्रीनशॉट लेकर के अपने पास रखिए। बस चंद मिनट, एक दिन के अंदर चंद मिनट पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह सूरह फातिहा आपको याद हो जाएंगे। सूरह फातिहा आपने पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अब सूरह फातिहा पढ़ लेने के बाद बहुत सारे हमारे भाई कहते हैं मुझे एक ही सूरत याद है या 2 ही सूरत याद है।
تو جو بھی آپ کو صورت یاد ہے اسی صورت کو پڑھ لیجئے. جیسے چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں اسے یاد کر لیجئے. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. چھوٹی صورت ہے، یعنی 10 منٹ میں اگر سے توجہ کے ساتھ یاد کریں گے تو آپ کو یاد ہو جائے گا. اب اس صورت کو پڑھ لیجئے. اس کے بعد پھر رکوع کریں گے، پھر 2 سجدے کریں گے. اب دوسری رکعت کے لیے جیسے کھڑے ہو جائیں گے. اب آپ کو ثنا نہیں پڑھنا ہے، بس بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینے کے بعد آپ کو پھر وہی سورہ فاتحہ پڑھنا ہے. دیکھیے سورہ فاتحہ تو آپ کو یاد ہے، پھر اسی سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے. سورہ فاتحہ پڑھ لینے کے بعد آپ کو جو سورت یاد ہے، اگر یہ کی صورت یاد ہے تو اسی صورت کو پڑھ لیجئے. نہیں تو چھوٹی صورت جو آپ کو بتا رہا ہوں سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اسے پڑھ لیجئے. اسے پڑھ لینے کے بعد آپ پھر رکوع میں جائیے. کم سے کم رکوع میں 3 تسبیح پڑھیے. آپ کو یاد کرنے کی اس کو ضرورت نہیں ہے، سن کے صرف آپ کو یاد ہو جائے گا. یہ تسبیح پڑھ لینے کے بعد پھر آپ جب 2 سجدے کے لیے جائیں گے، 2 سجدے کریں گے. سجدے کی تسبیح آپ کو معلوم ہے، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی. رکوع کی تسبیح آپ نے پڑھے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. اور سجدے کی تسبیح آپ نے بھی پڑھا، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی. پر 2 سجدے کرنے کے بعد آپ تشہد میں بیٹھ جائیں گے، یعنی التحیات پڑھیں گے. التحیات اسے آپ کو یاد کرنا ہوگا، اس کا بھی میں اسکرین پہ ڈال دے رہا ہوں. اسکرین شاٹ لے کر کے اسے دن میں کئی مرتبہ پڑھیے، یاد ہو جائے گا. التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے درود ابراہیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہاں تک پڑھ لیجئے. اس کے بعد اگر آپ کو کچھ بھی یاد نہیں ہے تو گھبرائے نہیں، آپ یہیں سے آپ سلام پھیر سکتے ہیں. ہو سکے تو اس کے آگے بھی یاد کر لیجئے دعائے معصورہ. اگر دعائے معصورہ یاد نہیں کر سکتے ہیں تو ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یہ پڑھنے کے بعد اب آپ سلام پھیر دیجئے. سلام پھیر دیا آپ نے. دیکھیے آپ کو کیا اس میں خاص چیز لگی. سورہ فاتحہ یاد نہیں تو وہ یاد کرنا ہے، 1-2 سورت آپ کو یاد ہے تو اسی کو پڑھ لینا ہے. اب تحیات پڑھنا ہے، اب درود ابراہیم پڑھنا. یہ 3 سے 4 چیزیں ہی چاہیے نماز کے اندر. یہ 3-4 چیزیں آپ کو یاد ہو گئی، سمجھ لیا آپ نماز پڑھنے کے لائق ہو گئی، آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. کیوں اتنا ٹینشن لیتے ہیں کہ مجھے نماز پڑھنا نہیں آتا اس لیے آپ نماز پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں؟ میرے دوستو ایسا نہ کرو. نماز کے لیے آؤ، انشاءاللہ آپ کو نماز پڑھنا آ جائے گا. بس صرف 7 سے 8 منٹ کا وقت نکال کے اس ویڈیو کو کئی مرتبہ 2-4 مرتبہ آپ دیکھ لیجئے، انشاءاللہ آپ کو نماز پڑھنا آ جائے گا. پیارے ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا؟ اگر پسند آئے تو اسے لائک کر کے اپنے دوست و بھائیوں میں شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس ویڈیو کو دیکھیں اور نماز پڑھنا اگر نہیں آتا ہے تو نماز صحیح طریقے سے پڑھنا سیکھ جائے. اور اس چینل میں اگر نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے اس کو ضرور سبسکرائب